अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, क़द अफ़लह मन ज़क्काहा व ज़करा स्म रब्बिही फ़सल्ला। इस आयत के तहत इंशाअल्लाह चंद मिनट की गुफ्तगू मैं आपसे करूँगा। मेरे प्यारे, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि हर ऐसी ही इस्लामिक वीडियोस हम आप तक पहुंचा सकें और आपकी इस्लाह कर सकें। और उम्मीद करता हूं कि जितने भी हजरात हमारे चैनल पर आने वाले हैं या हमसे जुड़े हुए हैं या जो भी हजरात हमारे वीडियोस को देखते हैं, उन सबसे मेरी गुजारिश ये है कि कोशिश ये करें कि वीडियोस के ज़रिए से अपनी इस्लाह करने की कोशिश करें, अपने आप में सुधार पैदा करें। क्योंकि जब आप तक कोई अच्छी बात पहुंचे, कोई भी बात जब आपको पसंद आए, वो अच्छी लगे, तो उस बात को अपने जहन में बसा के रखें और उसी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारने की कोशिश करें। इसी में हम सब की कामयाबी है। और ये जो वीडियोस का सिलसिला है, ये जो यूट्यूब पर वीडियोस डालने का मकसद है, सिर्फ और सिर्फ यही है कि आप तक अच्छी बात पहुंचाई जाए और जो बात आप तक पहुंचे इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला उन तमाम बातों पर मुझको और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, क़द अफ़लह मन ज़क्काहा व ज़करा स्म रब्बिही फ़सल्ला। ये दो आयतें हैं, हमको इशारा कर रही हैं। खुदा पाक ने इन आयतों में हम और आपके लिए कामयाबी के राज को बयान फरमाया है कि ए इंसान, अगर तू कामयाबी चाहता है, अगर तू कामरानी चाहता है, अगर तू चाहता है कि तू बुलंदी पर पहुंच जाए, अगर तू चाहता है कि तुझको कामयाब कर दिया जाए, तो फिर इन दो बातों पर तुझको अमल करना पड़ेगा। पहली बात, क़द अफ़लह मन ज़क्काहा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि मुराद को पहुंचे वो लोग जो साफ सुथरा हैं, पहली बात। और दूसरी बात यह है, व ज़करा स्म रब्बिही फ़सल्ला, और जो नमाज के लिए अल्लाह के रूबरू खड़े हो जाते हैं। यानी कि नमाज कामयाबी की निशानी है, कामयाबी का रास्ता है। जो लोग नमाज के पाबंद हैं, जो लोग अल्लाह के जिक्र में मुलव्विस हैं, जो लोग अल्लाह का जिक्र करते हैं, अल्लाह ताला उनको कामयाबी के रास्ते पर फाइज फरमा देता है, फिर वो कामयाब हो जाते हैं। और दूसरी जो बात अल्लाह ताला ने इन आयत मुबारका में इरशाद फरमाई है वो ये है कि अपने आप को साफ और सुथरा रखो। अब ये जो बात है ये सबसे अहम और ख़ास है कि आज इंसान बज़ाहिर तो ऊपर से अपने कपड़ों को पाको साफ रखता है, अपने कपड़ों को पाकीज़ा रखता है, सुथरा रखता है। उसके कपड़े देखेंगे तो कपड़े देख करके अंदर का जो हाल है वो नजर नहीं आता। कपड़ों से वो सारी चीजें, वो सारी कमियां उसने छुपाए रखी हुई हैं। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर साफ साफ ऐलान करते हुए इरशाद फरमाया, क़द अफ़लह मन ज़क्काहा। कामयाब हैं वो मर्द जो पाक और साफ रहते हैं, सुथरा रहते हैं। यानी कि मोमिन का दिल जो है, सबसे ज्यादा गंदगी यही भरी हुई होती है। ये दिल सबसे ज्यादा गंदा होता है और इस गंदगी पर हमारी नजर नहीं पड़ती। हम तो बज़ाहिर ऊपर देखते हैं कि ऊपर कितना पाको साफ है, और बज़ाहिर तो पाको साफ रहता है, उसके कपड़े भी पाको साफ हैं, उसका जिस्म भी पाको साफ है, उसका चेहरा भी खूबसूरत है, उसके जिस्म से खुशबू भी आ रही है, वो इतर भी लगाए हुए, तमाम चीजों से अपने जिस्म को उसने आरास्ता कर लिया है। लेकिन दिल गंदा का गंदा ही है, दिल में किसी किस्म की कोई सफाई नहीं की। मेरे अजीज, ये जो दिल है, दिल अगर पाको साफ हो जाए तो कामयाब इंसान हो जाए। मेरे अजीज, अल्लाह तबारक व तआला का यही फरमान हमें इस तरफ इशारा कर रहा है कि तुम्हारा दिल साफ होना चाहिए। तुम्हारे दिल में जो गंदगी है वो खत्म होनी चाहिए। तुम्हारे दिल की गंदगी जब खत्म हो जाएगी, जब तुम्हारा दिल पाक और साफ हो जाएगा, तो अल्लाह ताला तुम्हें कामयाबी अता फरमा देगा। चाहे वो आखिरत की कामयाबी हो, चाहे वो दुनिया की कामयाबी हो। जब तक दिल पाक और साफ नहीं होगा, तब तक ना हमें दुनिया में कामयाबी मिलेगी, ना ही आखिरत में कामयाबी मिलेगी। मोमिन का दिल जब तक पाक और साफ नहीं होगा, सुथरा नहीं होगा, पाकीज़ा नहीं होगा, तैयब और ताहिर नहीं होगा, तब तक दुनिया की कामयाबी नहीं मिल सकती। अल्लाह तबारक व तआला अगर कामयाबी देता है
تو جب دل پاک و صاف ہو جاتا ہے تو دنیا کی کامیابی عطا فرماتا ہے اور آخرت کی بھلائی بھی عطا فرماتا ہے. اور جب دل پاک و صاف ہو جاتا ہے تب جب انسان ذکر الہی میں مشغول ہوتا ہے, جب انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے تو پھر وہ ذکر اللہ کی بارگاہ میں قبول کر لیا جاتا ہے. اور جب اس کا ذکر اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستوں کو کھول دیتا ہے, اس کی منزلوں کو اس کے لیے آسان کر دیا جاتا ہے, اس کی تمام تکلیفوں کو اس کے راستوں سے ہٹا دیا جاتا ہے اور اس کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیابی کی دلیل دے دی جاتی ہے اور کامیاب کر دیا جاتا ہے. پہلے دل صاف ہو, پہلے دل پاک و صاف ہو, پہلے دل ستھرا ہو, پہلے دل میں آپ جو ہے پاکیزگی پیدا کریں, اپنے دل کی گندگی کو ختم کریں اور اپنے دل کو پاک و صاف رکھیں. اور یہ دل جب ہوتا ہے نا وہ پاک و صاف کیسے ہوگا؟ سب سے ضروری بات یہ ہے کہ جو دل ہے وہ پاک و صاف کیسے کیا جائے گا؟ بھائی ظاہر جو ہمارا ہے یعنی کہ ہمارے جو کپڑے ہیں اگر ہم ان کو پاک کرنا چاہیں تو ظاہر سی بات ہے پانی سے وہ پاک و صاف ہو جائے گی. جو گندگی لگی ہوئی ہے ہمارے جسم پر یا ہمارے کپڑوں پر وہ پانی سے اس کو صاف کیا جاتا ہے. لیکن جو دل کی گندگی ہے, دل کی گہرائیوں تک تو پانی نہیں پہنچتا, دل کو کیسے پاک و صاف کریں گے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ دل کو پاک و صاف اللہ کے ذکر سے کرو. اللہ کے ذکر کے بغیر دل کی گندگی کو صاف کرنا یہ ممکن ہی نہیں ہے. جب اللہ کا کثرت سے ذکر کرو گے, اللہ کی کبریائی کو کثرت سے بیان کرو گے, جب اللہ تبارک و تعالیٰ پر کثرت سے اس کی نماز ادا کرو گے, اس کی بارگاہ میں سجدے کرو گے, اس کی بارگاہ میں ذکر کرو گے, تب جا کے اللہ تبارک و تعالیٰ اس ذکر کی برکت سے تمہارے دل کا جو میل ہے اس کو پاک و صاف کر دے گا, اس میل کو ہٹا دے گا اور تمہارا دل تر و تازہ کر دیا جائے گا, تمہارا دل پاک و صاف بنا دیا جائے گا. میرے عزیز, اب یہ ذکر جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ قرآن پاک کی ایک آیت مبارکہ بھی ہے اور اس کی برکت بے شمار ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کل امر ذی بال لا یبدأ فیہ بسم اللہ فہو اقطع. یہ میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں یعنی ہر وہ نیک کام جو اللہ کے نام سے شروع نہ کیا جائے, کوئی بھی آپ نیک کام جو کرنے کا آپ ارادہ رکھتے ہیں, اللہ کے رسول نے فرمایا اگر اس نیک کام کو اللہ کے نام سے شروع نہ کیا جائے تو وہ ناقص رہتا ہے, وہ ادھورا رہتا ہے, وہ پورا نہیں ہوگا, وہ آدھا ہی رہ جائے گا. آپ ذرا اندازہ لگائیں کہ جس نیک کام میں اللہ کا نام نہ لیا جائے, اللہ کا نام لے کر اس کام کی شروعات نہ کی جائے, وہ پورا نہیں ہوگا, وہ ادھورا رہ جائے گا, ناقص رہ جائے گا. یہ کسی اور نے نہیں کہا, یہ ہم اور آپ کے آقا حضور احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے. میرے نبی کا ارشاد ہے کہ جس نے نیک کام کیا اور اس نیک کام میں اللہ کا نام نہیں لیا, اللہ کا نام لے کر کے اس نیک کام کا آغاز, اس کی شروعات نہیں کی, پھر اس کا وہ کام پورا نہیں ہوگا. تو آپ ذرا اندازہ لگائیں کہ اللہ تبارک و تعالی نیک کام جو بندے کرتے ہیں اور ان بندوں کے ان نیک کاموں کو جو پورا فرماتا ہے وہ کس کی برکت سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے پورا فرماتا ہے. یہ اللہ کا ذکر ہے اور اللہ کا ذکر جب انسان کسی بھی کام کی شروعات میں کرتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس ذکر کی برکت سے اس کام میں جتنی بھی رکاوٹیں ہوتی ہیں ان رکاوٹوں کو دور فرما دیتا ہے اور اس کام کو مکمل کر دیتا ہے, پورا فرما دیتا ہے. میرے عزیز, آج ہم دیکھیں, آج اکثریت ایسے لوگوں کی ہے جو اللہ کے ذکر سے بھولے بیٹھے ہیں. اللہ کے ذکر کو انہوں نے پیٹ کے پیچھے ڈال دیا ہے. دنیا کی لذتیں, دنیا کے عیش و آرام, دنیا کی خواہشات, دنیا کے پیچھے اتنا بھاگنے میں مشغول ہو گئے کہ انہوں نے اپنے رب کو ہی بھلا دیا, اپنے رب کو بھلا دیا اور اپنے رب کے ذکر کو بھلا دیا. میرے عزیز, یہ دنیا کی لذتوں کے پیچھے اس طرح سے بھاگنا یہ کامیابی نہیں ہے. دنیا کے عیش و آرام کے پیچھے اس طرح سے بھاگنا, اس طرح سے دوڑنا یہ کامیابی نہیں ہے. جب تم رب کی بارگاہ میں آ جاؤ گے, اپنے دل کو پاک و صاف کر لو گے, تو میرے رب نے خود اعلان کر دیا ہے کہ اپنے دل کو پاک و صاف کر لو, اپنے دل کو ستھرا بنا لو اور میرا ذکر کرنے لگ جاؤ, تمہیں دنیا میں بھی کامیاب کر دیا جائے گا, آخرت میں بھی کامیابی دے دی جائے گی. جب میرے رب نے کامیابی کی ضمانت لے لی, جب میرے رب نے کامیابی کے راستے بتا دیے,
तो फिर हम किन रास्तों पर चल रहे हैं, हम किस तरफ जा रहे हैं। मेरे अजीज, यही समझने का मकाम है, यही समझने का वक्त है कि अगर हमने इसको नहीं समझा तो हमारी दुनिया ऐसे ही बर्बाद हो जाएगी और आखिरत भी बर्बाद हो जाएगी। मेरे अजीज साथियों, उम्मीद करता हूँ कि जो बातें, जो चीजें मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, जो बात मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूँ, उम्मीद है कि आप सब उसको समझ गए होंगे। और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ करता हूँ कि मौला ताला हम सब को इन तमाम बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।